अस्सलाम वालेकुम, आदाब एंड गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ आपकी होस्ट साबरीन कौसर, और आप सभी को सबसे पहले रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जो लोग हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका इस्तकबाल है हमारे इस नातिया मुकाबले में। उसी मेहमान दानिश हलाल खान जो आने वाले हैं, मैं उनको इनवाइट करती हूँ। दोस्तों, जिस तरह खुदा ने अपनी हर मखलूक को अपनी बेशुमार नेमतों में से कुछ ख़ास नेमत अता की, हवा को रवानगी दी, पानी को ठंडक, कशफ़ी और पाकीज़गी दी, पहाड़ों को बुलंदी दी, फूलों को खुशबू और खुश रंग अता किए, और इसी तरह हर मखलूक में एक ऐसी खासियत है जो इसे बाकी सभी से जुदा करती है, और सभी अपने अपने दायरे में खुदा की इबादत में लगे हैं। उसी तरह अशरफुल मखलूकात, खुदा की बनाई हुई सबसे अजीम, सबसे खूबसूरत और सबसे आला तरीन चीज़ इंसान। मसलन प्यासी आंखों को तशफ़ी मिलती है, बेचैन जुन को करार आता है। प्यासी आंखों को तशफ़ी मिलती है, बेचैन जुन को करार आता है। ज़ुबां पर नाम तेरा जब जब आता है, खुदा की कुदरत का जायका बदल जाता है। तू साथ नहीं तो दूर ही सही, तू साथ नहीं तू दूर ही सही, ख्याल से ही तेरे मेरा तो दिल बहल जाता है। ये गज़लें, ये नज़्में, ये कव्वालियाँ और ये नात नेमत, ये सब खुदा की ही पेशकश है। और इसी के साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं दानिश हलाल खान। तो आइए उनकी नात सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत से हैं? जी, सब खैरियत, आप बताएं। जी अल्लाह का। और आप बताएं, सब खैरियत है? सब खैरियत। माशाल्लाह, इतना अच्छा प्रोग्राम है ये। महराज भाई जी से मेरी बात हुई थी, तो ये नाच का मुकाबला जो है, इसमें बहुत अच्छे अच्छे नाचवान हैं माशाल्लाह। मैंने सबकी अभी तक ऑडियो वीडियो सुनी है, तो मैं चाहता हूँ जितने लोग देख रहे हैं सब लोग सपोर्ट करें इन सबकी। और बहुत अच्छा गाने वाले नाचवान हैं माशाल्लाह, पढ़ने वाले। जी तो मेरी भी एक मैं 2 लाइनें आप लोगों को नाच के सुनाऊँ अपनी। जी, इंतज़ार है हमें। जी बताएं बताएं। नात का। जी, नात पढ़ने का। आवाज़ नहीं आ रही मुझे। मेरी आवाज नहीं आ रही आपको? रुकिए, मैं आवाज बढ़ा। अब आ रही है मेरी इतनी आवाज? ना। जी आवाज आ रही है ना मेरी आपको? जी जी। एक बहुत प्यारी नात है, पहले तो मैं सुनाऊंगा। खुर्शीद आलम साहब, खुर्शीद अहमद साहब, तो जब वो इंडिया आए थे पहली बार, और उनकी मेमोरी है कि मैंने अपने बचपन में उनको लाइव सुना है। तो शायद जी आप लोग जानते होंगे खुर्शीद अहमद साहब, बहुत बड़े नाचवान हैं पाकिस्तान के। जी वो इंडिया में जब पहली बार आए थे तो वो हमारे ही घर में आए थे, तो मैंने उनके मुंह से सुनी थी मेरे दिल में याद मोहम्मद। आप सब लोगों ने शायद सुनी हो, बहुत प्यारी बात। जी जी। मेरे दिल में है याद मोहम्मद, मेरे दिल में है याद मोहम्मद, मेरे होठों पे जिक्र मदीना, ताजदारे हरम के करम से, ताजदारे हरम के करम से, दिल मेरा बन गया है मदीना, मेरे दिल में है याद मोहम्मद। मैं गुलामे गुलामाने मत, मैं सगे आस्ताने मोहम्मद, मैं सगे आस्ताने मोहम्मद, सुभान अल्लाह। ताजदार हरम के करम से, दिल मेरा बन गया है मदीना, मेरे
دل میں ہے یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ، تاجدار حرم کے کرم سے دل میرا بن گیا ہے مدینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد. بہت بہت خوبصورت. جی کیا ہو؟ آواز آ رہی ہے نا میری آپ کو؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. جی جی. تو میں آپ لوگوں کو 2 لائنیں ایک حمد کی سنانا چاہوں گا، جی جو میں نے ابھی ریسنٹلی لکھی ہے. جو ابھی کا وقت چل رہا ہے، اللہ میاں نے اس پوری دنیا میں ایک اپنا عذاب بھیجا ہوا ہے جو جی جس کا نام کرونا وائرس ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے میں نے ایک حمد لکھی ہے، تو وہ آپ لوگوں کو پسند آئے، یہ میری خوش قسمتی ہوگی. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے پہلی بار زندگی میں کچھ لکھا ہے، کوشش کی ہے. تو آپ سب لوگوں کی پیش خدمت ہے، تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا کیسی ہے. انشاءاللہ. جی. اللہ رحم کر دے، مولا مولا کرم کر دے، اللہ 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 رحم کر دے، مولا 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 کرم کر دے. یہ مشکلوں کا وقت ہے، ہم پہ کرم کر دے، ہر دل کی یہ دعا ہے، مشکل ختم کر دے. اللہ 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 رحم کر دے، مولا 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 کرم کر دے. نہ امید ہے نہ آس ہے، اب کوئی آس ہے نہ کوئی آس ہے. اللہ اللہ، نہ امید ہے نہ آس ہے، نہ تیری آس ہے، بس تیری آس ہے. اللہ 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 رحم کر دے، مولا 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 کرم کر دے. موسیٰ کو تو نے پانی کے دریا سے بچایا، عیسیٰ کو تو نے سولی کے قبضوں سے نکالا. اللہ اللہ، موسیٰ کے لیے تو نے دریا کو ہٹایا، عیسیٰ کو تو نے سولی کے قبضوں سے اٹھایا، یونس کو تو نے مچھلی کے منہ سے نکالا، یوسف نے تجھے کنویں کی تہ سے پکارا. اللہ اللہ، جبریل امین نے انہیں کنویں سے نکالا. اللہ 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 رحم کر دے، مولا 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 کرم کر دے. اللہ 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 رحم کر دے. ماشاء شکریہ. اللہ. بہت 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 خوبصورت لکھتے ہیں آپ، اور بہت اچھا لکھا آپ نے. مطلب پورے واقعے کو پورا بیان کر دیا آپ نے اپنی آواز میں. کیا بات، بہت عمدہ. آپ کی جی آواز کی بہت تو تعریف کی ہے، اب یہ بھی ایک ہنر ہے. جی جی بہت جی، یہ ہنر اللہ نے مجھے یہ فی الحال یہ ہنر میرے میں تھا نہیں لکھنے کا،
تو یہ ابھی وقت جو چل رہا ہے اللہ سب پہ سے مصیبت کو ختم کرے جلدی سے جلدی. تو بس اسی کے لیے میں نے لکھا ہے اور یہ میری دعا ہے اللہ سے اپنے گانے کے انداز میں کہ اللہ میاں اس دعا کو قبول کرے. بالکل آمین. جی بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے. جی جی مجھے بھی اس بہت طرح اچھا کی اپنی لگتا ہے اس محبتوں پروگرام سے میں. ہمارے پیج کو اور ہمیں نوازیں. جی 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 میری بھی خوش قسمتی ہے کہ میں اتنے اچھے لوگوں کے ساتھ جڑتا ہوں اس پیج پہ اور جو لوگ سنتا رہے اور یہ جی بہت بڑی بات ہے. اور ابھی جو مقابلہ چل رہا ہے نعتوں کا تو میں یہی چاہوں گا کہ آپ سب لوگ زیادہ سے زیادہ اس میں جڑیں اور جی لوگوں کو سنیں. بہت اچھے اچھے گانے والے نعتخواں ہیں ماشاء اللہ. تو بس اسی دعا کے ساتھ میں الوداع لیتا ہوں آپ لوگوں سے اور سب کے اللہ جی میاں رمضان جا رہے ہیں تو آپ سب کو میری طرف سے عید کی بہت بہت مبارکباد. جی آپ اللہ کو بھی میاں سب کی بہت زندگی میں بہت آنے والی عید جو ہے ہم سب لوگ خوشیوں سے منائیں اور رمضان بھی خوشی سے منائیں. تو اسی کے ساتھ اللہ حافظ. اللہ حافظ.